बंद हो गए। ये तो बलूचिस्तान का जो अहम डीलर है, ये तो डीलरों का चीनी है। और हमारा तो एक छोटा सा कोटा 13,500 टन तकरीबन, कोयटे का जो है 4,600 टन चीनी है, 120 गाड़ी है। सिर्फ 120 गाड़ी कोयटा शहर कहलाता है, बाकी एक बोरी नहीं छोड़ता है। ये 4 महीने से लखपा से आगे एक बोरी नहीं चढ़ता है, नबली से आगे एक बोरी चढ़ता है, और फिर ये अपने बाडरे मजबूत करे, एक बोरिया भी नहीं जाता है। 4 महीनों से ये स्मगलिंग कर रहा था वो सारा गायब हो गए थे, वो सब का सब गए। अभी हमारा जो ताजर आता है, जो लीगल माल आता है, जो बाकायदा इंडस्ट्री इनको इनोसी देता है, जो परमिट देता है, ये वो लोग हैं। इन लोगों के साथ अभी ये जातियाँ सिंध हुकूमत करता है। 20 किलोमीटर में आप जाओ, आप हैरान हो जाता है कि क्या हाल है। एक 10 चेक पोस्ट है, और चीनी का गाड़ी वो पकड़ता है, 10,000 दो, 20,000 दो। आज एक 10-15 दिन से कस्टम इंटेलिजेंस वाला आ गए थे, वो 30 गाड़ी उधर खड़ा करता है कि इतना लाख रुपया दो, हम ये चीनी का गाड़ियाँ छोड़ देंगे वरना हम केस करेंगे। इसी तरह 10-15 गाड़ियाँ इसने केस कर दिया अगले हफ्ते में, पिछले वाला हफ्ते में। तो इससे हम बहुत तंग आ चुके हैं। तो आज हम लोगों ने मुश्तरका तौर पर ये हड़ताल का ऐलान कर दिया है कि आज के बाद गैर मुनमदा तक हम एक बोरी भी नहीं मंगवाएंगे। हमारा सूबाई हुकूमत भी इस पर तवज्जो नहीं देता है, ना हमारा वज़ीर आला इस पर तवज्जो देता है, ना हमारा चीफ सेक्रेटरी इस पर तवज्जो देता है, बस ना हमारा सेक्रेटरी इंडस्ट्रीज़ पर तवज्जो देता है। बार बार हम लोगों ने ये निशानी की है। हमारा कस्टम वाला जो बिल्कुल बदमाश बन करके उतरा हुआ है, हर गाड़ी को रोकता है और ले जाता है। हमारा बलूचिस्तान का कस्टम भी इसी तरह कर रहा है। नौतार पर इसने गाड़ियाँ खड़ी की है, कुलपुर पर खड़ी की है। भाई जब इनसे मिल गया है हुकूमत की तरफ से, जब परमिट मिल गया है हुकूमत की तरफ से, फिर हम लोग क्या लाए। हम लोगों ने उस दिन सकर वाला कस्टम इंटेलिजेंस वालों के साथ हम लोगों ने मीटिंग किया है। हम लोगों ने बोला कि आप हम लोगों को बताओ हम कौन सा कागज़, कौन सा चीज़ कम है कि हम वो पूरा करें, आप गाड़ी छोड़ देंगे। उसके पास कोई जवाब नहीं था कि बस आप बस यही सही, यही ठीक है, आप थोड़ा सा इस ऑफिस में वो करो, ये करो, वो करो, बस ये जवाब था। स्मगलिंग के बाद महकमा इंडस्ट्रीज़ बलूचिस्तान सूबे से ताल्लुक़ रखने वाले ताजरों को सिंध और पंजाब से चीनी लाने के लिए बाकायदा परमिट और इनोसी जारी कर रहा है, जिसके बाद बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले ताजर गुटकी, खैरपुर और डेरकी में वाक़िया शुगर मिल से तमाम कानूनी तकाज़े पूरा करने के बाद चीनी ट्रकों में लोड करता है और शुगर मिल वाले ताजरों को बाकायदा इनवाइस, बिल्टी, गेट पास जारी करते हैं और APR ट्रिकर इनवाइस भी जारी कर रहा है। लेकिन सकर में कस्टम इंटेलिजेंस और सिंध बलूचिस्तान कस्टम हुकाम तमाम दस्तावेज़ात होने के बावजूद बलूचिस्तान के ताजरों से चीनी की लोड ट्रक रोक कर उनके खिलाफ केस बनाते हैं, जिसकी वजह से बलूचिस्तान की ताजर हैदराबाद में पेशियाँ बुकते हैं। सिंध बलूचिस्तान की कस्टम हुकाम समझते हैं कि जैसे बलूचिस्तान के ताजर मुफ्त चीनी लेकर जा रहा है। हम इन पर वाज़ेह कर देना चाहते हैं कि बलूचिस्तान के ताजर फी ट्रक 70 लाख रुपए शुगर मिल्स को अदा करने के बाद चीनी खरीदते हैं। ताजर चीनी प्रो करके इतने पैसे नहीं कमाते जितने सिंध कस्टम हुकाम और पुलिस वाले बलूचिस्तान के ताजरों से ले जाते हैं। इसके अलावा 20 किलोमीटर के एरिया में पुलिस के अलग से 4 चेक पोस्टें कायम हैं, जिस पर ट्रकों को रोककर बता तलब किया जाता है। इसी तरह जकमाबाद, शिकारपुर की पुलिस और पुड हुकाम अलग से ट्रकों के ड्राइवरों और ताजरों को तंग करते हैं। पैसे न देने पर उनके ट्रकों को गैर कानूनी तौर पर कब्जे में लेकर झूठे केस बनाए जाते हैं, जिसकी मरकज़ी अंजुमन ताजरान बलूचिस्तान और बलूचिस्तान शुगर डीलर्स एसोसिएशन सख्त अल्फाज में मजम्मत करती है। कस्टम हुकाम और पुलिस एहलकार ये समझते हैं कि शायद ताजर ये चीनी स्मगलिंग करने के लिए ले जा रहा है, लेकिन हम महकमा इंडस्ट्रीज़ की जानिब से परमिट जारी करने के बाद चीनी लाते हैं। महकमा इंडस्ट्रीज़ की जानिब से जारी होने वाले परमिट इंतहाई कम है। सिंध और पंजाब से लाई जाने वाली चीनी बलूचिस्तान के कोटे से इंतहाई कम है। इसके बावजूद ताजरों को नाजायज़ तंग किया जाता है। मरकज़ी अंजुमन ताजरान बलूचिस्तान और बलूचिस्तान शुगर्स एसोसिएशन ने बारहा महकमा इंडस्ट्रीज़ और हुकूमत बलूचिस्तान के आला हुकाम से मुलाकातें करके इनसे सूबे की आवाम के लिए चीनी की कोटे को बढ़ाने की दरख्वास्तें, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो रही है।
اس لیے ہم مجبور ہو کر احتجاج کا راستہ اختیار کر رہے ہیں۔ محترم صاحب حضرات، اس کے بعد جیسے تاجروں کی چینی سے لوڈ ٹرک بلوچستان میں داخل ہوتے ہیں تو نوتال، کولپور، لکپاس اور زیارت کراس کی چیک پوسٹوں پر گاڑیوں کو روک لیا جاتا ہے اور ایک ہفتہ کروڑوں روپے کے قانونی مال سے لوڈ گاڑیاں ان چیک پوسٹوں پر کھڑی رہتی ہے اور ڈرائیور حضرات ذلیل اور خوار ہو جاتے ہیں اور تاجروں کو الگ سے ٹرکوں کو روزانہ کی بنیاد پر کرایہ کی مد میں پیمنٹ کرنی پڑتی ہے۔ تاجر کسٹم انٹیلیجنس، کسٹم حکام، پولیس اور فوڈ حکام کی اہلکاروں کی جانب سے تاجروں اور ٹرک ڈرائیوروں کو بلاجواز تنگ کرنے سے بیزار ہو آ چکے ہیں۔ اس وقت بلوچستان قانونی طور پر بلوچستان چینی لانے والی 28 گاڑیاں سکر میں کسٹم انٹیلیجنس نے بغیر کسی وجہ سے روک رہی ہے۔ مرکزی انجمن تاجران بلوچستان اور آل بلوچستان شوگر ڈیلرز ایسوسیشن نے فیصلہ کیا ہے کہ آج سے سندھ اور پنجاب کی شوگر مل سے کوئی بھی ٹرک لوڈ نہیں کیا جائے گا۔ اگر اس کے باوجود ہمارے جائز مطالبات کو تسلیم اور قانونی طریقے سے بلوچستان لائی جانے والی چینی کے ٹرک کے ڈرائیوروں اور تاجروں کو تنگ کرنے کا سلسلہ بند نہیں کیا جاتا تو مرکزی انجمن تاجران بلوچستان اور آل بلوچستان شوگر ڈیلرز ایسوسیشن غیر معینہ مدت کے لیے بلوچستان بھر کے لیے چینی کی لوڈنگ نہیں کریں گے۔ مرکزی سندھ اور بلوچستان کی نگران حکومتیں بلوچستان کی تاجروں کی جانب سے تمام قانونی تقاضے پورے کرنے کے بعد بلوچستان کے عوام کے لیے لائی جانے والی چینی کی ٹرکوں کے ڈرائیوروں اور تاجروں کو تنگ کرنے کا پوری نوٹس لے بصورت دیگر مرکزی انجمن تاجران بلوچستان اور آل بلوچستان شوگر ایسوسیشن سخت احتجاج پر مجبور ہوگی، جس کی تمام ذمہ داری حکومت، کسٹم انٹیلیجنس، کسٹم حکام، پولیس، فوڈ کے اعلیٰ حکام پر عائد ہوگی۔ معزز صاحب حضرات، سندھ بلوچستان کسٹم والے تنگ کرتے ہیں۔ یہ شکایت انڈسٹری سیکرٹری ڈائریکٹر صاحب کے علم میں اور ڈی سی کے علم میں بار بار شکایت کی ہے، کوئی سنوائی نہیں ہوتی ہے۔ گودام سے چینی پک آپ میں لوٹ تو جگہ جگہ پولیس اور پالکن پولیس پک آپ کو روک کر رشوت طلب کرتے ہیں۔ کسٹم حکام، کسٹم انٹیلیجنس اور کوئٹہ پولیس کی جانب سے کوئٹہ میں واقع گیلانی مارکیٹ، نئے اڈے، سریاب روڈ، درمیانہ گلی، ہزار گنجی اور شہر کے مختلف علاقوں میں تاجروں کے گوداموں اور عام مارکیٹوں میں رات کے اندھیرے میں چھاپے مار کر وہاں سے کروڑوں روپے مالیت کا قانونی سامان اٹھا کر لے جاتے ہیں اور ان کے خلاف جھوٹے اور من گھڑت کیسز بنائے جاتے ہیں، جس کی مرکزی انجمن تاجران بلوچستان سخت الفاظ میں مذمت کرتی ہے۔ مرکزی انجمن تاجران بلوچستان اور کسٹم کے حکام کے درمیان کچھ عرصہ قبل ہونے والے مذاکرات میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ لکپاس چیک پوسٹ اور بلیلی چیک پوسٹ کے درمیان شہر کے اندر کسی بھی جگہ پر تاجروں کو گوداموں پر چھاپے نہیں مارے جائیں گے، لیکن اس کے باوجود شہر کے اندر واقع گوداموں میں غیر قانونی طریقے سے رات کے اندھیرے میں چھاپے مار کر کروڑوں روپے کا سامان قبضے میں لے کر ناجائز مقدمات بناتے جاتے ہیں۔ مرکزی انجمن تاجران بلوچستان مطالبہ کرتی ہے کہ کوئٹہ میں تاجروں کے گوداموں پر پوری طور پر چھاپوں کا سلسلہ روکا جائے۔ بصورت دیگر ہم احتجاج کا حق محفوظ رکھتے ہیں۔ معزز صاحب حضرات، مرکزی انجمن تاجران بلوچستان اور آل بلوچستان شوگرز ایسوسیشن بلوچستان کی تمام تاجروں سے اپیل کرتی ہے کہ وہ آج سے سندھ اور پنجاب میں واقع شوگر مل سے کوئی بھی ٹرک لوڈ نہ کرائے جب تک ہمارے 28 گاڑی جو کہ سکر کسٹم انٹیلیجنس نے روکی ہے، جب تک ان گاڑیوں کو نہیں چھوڑتے ہیں اور اس وقت تک ملوں سے چینی ہم لوڈنگ بلوچستان کے لیے نہیں کریں گے اور ہمارے جائز مطالبات تسلیم نہیں کیے جاتے ہیں۔